ऑल इंडिया मुस्लिम लीग दुनिया की किसी दूसरी सियासी जमात की तरह नहीं थी। तारीख में ये एक यूनिक सियासी जमात थी, इस लिहाज से कि सियासी जमात वो होती है जो किसी एक ख्याल को लेकर चलती है, और एक कौम के वो लोग जो किसी ख्याल पर मुत्तफिक हों जो बाकी कौम से अलग हो, वो सियासी जमात बनाते हैं। तो सियासी जमात जब भी बनती है वो किसी कौम का एक ग्रुप बनाता है जो बाकी ग्रुप्स के खिलाफ एक जद्दोजहद करता है, और फिर वो उन पर हुकूमत करना चाहता है मुंतखब होकर। ये सियासी जमात होती है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इसके बिल्कुल बरक्स, पूरी कौम ने मुत्तफिका फैसले से बनाई, पूरी कौम ने। ये एक बिल्कुल अनोखा वाकया है कि एक कौम के तमाम लोग मुत्तफिक होकर, सिवाय एक आध अफराद के, बाकी सब वो मुत्तफिक होकर एक सियासी प्लेटफॉर्म बनाएं। इसलिए फिर ये सियासी जमात नहीं रहती, क्योंकि ये अपनी कौम के किसी दूसरे ग्रुप पर तो हावी नहीं आना चाह रही है ना। अब हमारे यहाँ इस वक्त जो सियासी जमातें हैं, आप देख लीजिए कि अगर वो एक जमात है तो वो दूसरी के खिलाफ इलेक्शन लड़ रही है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इसके बिल्कुल बरक्स सब लोगों ने मिलकर बनाई है। दूसरी बात यह है कि एक वन पार्टी सिस्टम होता है दुनिया में, कम्युनिस्ट मुल्कों में जैसे चाइना में है। अब वन पार्टी सिस्टम भी अलग चीज है। वन पार्टी सिस्टम में भी ये होता है कि लोगों से पूछ कर नहीं वो पार्टी बनाई जाती, वो पार्टी बन जाती है, फिर वो कहती है कि हमारा नजरिया सही है, इसलिए अब हम कोई और जमात बनने नहीं देंगे। यहाँ तो ऐसा नहीं है। यहाँ तो 20 साल से मुसलमान ये सोचकर बैठे थे कि हमने सियासत में हिस्सा ही नहीं लेना है। फिर तमाम मुसलमानों से मशवरा किया गया 1906 में, तो उन्होंने कहा कि चलो जी एक सियासी जमात बनाओ, तो बना ली। अगर वो कहते कि नहीं सियासी जमात मत बनाओ तो ना बनती। इसलिए ये वन पार्टी नहीं है, ये सबने मिलकर बनाई है। अब इस सियासी जमात का कोई अपना प्रोग्राम, कोई अपनी आइडियोलॉजी नहीं है, सिवाय इसके कि जो पूरी कौम की आइडियोलॉजी हो। यहाँ पर कोई भी स्कूल ऑफ थॉट आकर अपना नुक्ता नजर पेश कर सकता है, चाहे वो लेफ्ट का हो, चाहे राइट का हो, चाहे सेंटर का हो, जो भी हो। अगर मेजॉरिटी ने उसका पॉइंट ऑफ व्यू मान लिया, फर्ज कीजिए कि 60% लोगों ने मान लिया, तो फिर बाकी 40% लोग उसकी मुखालिफत नहीं करेंगे, वो भी साथ मिल जाएंगे, चाहे उनका अपना ओपिनियन उसके बिल्कुल बरअक्स हो। सब मिलकर चलेंगे। तो आप कोई भी हैं, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू आकर इस प्लेटफॉर्म पर पेश करें। अगर मेजॉरिटी उसे नहीं मानती तो फिर आप मेजॉरिटी के साथ मिलकर चलें। अगर मेजॉरिटी को आप कन्विंस कर लेते हैं तो आप पूरी जमात की आइडियोलॉजी बदल दें, आप अपनी आइडियोलॉजी के लिए ये जमात हाजिर है। ये इस किस्म का इनका तरीका। इस मेथड को बहुत अच्छी तरह से मैरी पार्कर फॉलेट्स ने वाजे किया है अपनी किताब द न्यू स्टेट में। अगले चैप्टर में हम उसका हवाला देखेंगे। इस वजह से ये जमात अपने लीडर से तकाजा करती थी कि वो अपना आइडिया कौम को मत बताएं, बल्कि कौम से मालूम करके आए कि कौम क्या चाहती है। यानी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इजलासों में ये नहीं डिस्कस होता था कि अल्लामा इकबाल बहुत बड़े मुफक्किर हैं तो अब वो आए हैं तो वो हमें बता दें कि हमें क्या करना चाहिए। मोहम्मद अली जिन्ना बहुत बड़े लीडर हैं, कायदे आजम हैं, तो वो आकर हमें बता दें कि अब हमें क्या करना चाहिए। ऐसा नहीं होता था, ऐसा हरगिज नहीं होता था। बल्कि इस जमात की जो पॉलिसी थी वो सबसे बेहतर अल्फाज में आगा खान थर्ड ने वाजे की हुई है, जो इस जमात के बानियों में से थे। यानी जदीद तारीख का एक बहुत अहम लेसन या शायद सबसे बड़ा सबक ये है कि सिर्फ वो कौमें कामयाब होती हैं और वो पॉलिसीज कौम की अजमत का सबब बनती हैं जो चंद लीडर्स के आइडियाज या आइडियल्स पर मबनी ना हो, चाहे वो लीडर्स कितने ही अहम हो। चंद लोगों के ख्यालात पर मबनी ना हो, चाहे वो लोग कितने ही अक्लमंद हो, बल्कि वो तमाम लोगों के ओपिनियंस पर मबनी हो, इत्तेफाक राय पर मबनी हो, पूरी कौम के ओपिनियंस पर मबनी हो। हम ये बात पहले देख चुके हैं
کہ پورے بر صغیر کو آل انڈیا مسلم لیگ نے آزاد کروایا. تاریخ کی سب سے بڑی سلطنت برٹش امپائر کو آل انڈیا مسلم لیگ نے شکست دی، مگر اس طرح شکست دی کہ برطانوی قوم کا اپنا خواب کامن ویلتھ کا، جو امپائر سے بھی بڑا خواب تھا، وہ پورا ہو گیا. یہ معجزہ، یہ کارنامہ اس بات کو ثابت کرتا ہے جو ابھی آپ کے سامنے میں نے آغا خان کے الفاظ میں شیئر کی ہے، کہ صرف وہ قومیں کامیاب ہوتی ہیں جن کی پالیسیز ان کے لیڈرز نہیں بناتے، بلکہ جن کے لیڈرز اپنے عوام کی متفقہ رائے کو ڈسکور کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں اور پھر اس کی اطاعت کرتے ہیں، اور اس وجہ سے آل انڈیا مسلم لیگ کامیاب ہوئی. میرے ذہن میں یہ سوال آ رہا تھا کہ جب مسلم لیگ بنی تو اس وقت تو تمام مسلمانوں کی ایک نمائندہ اور ترجمان جماعت کے طور پہ ابھری. آج کے دور میں وہی جو سوچ ہے وہی الٹیمیٹ ہے، یا پھر ہماری جو سوچ اگر کسی کی بھی کچھ اور ہوتی ہے تو وہ irrelevant ہو جاتی ہے، یا ہم بھی ریلیونٹ ہیں، اور اگر ہم ریلیونٹ ہیں اس کو پھر ہم کنسنسس میں کیسے لائیں گے؟ فی الحال میں یہ کہوں گا کہ ہم فوراً یہ سوچتے ہیں کہ ہماری سوچ ریلیونٹ ہے یا نہیں ہے. ہم سب تو خدا کی مہربانی سے ایسی پوزیشنز میں ہیں جہاں کوئی نہ کوئی شخص ہماری سوچ کو امپورٹنس دینے والا مل جاتا ہے، ہم اس تک پہنچا دیتے ہیں. ہم ذرا ان لوگوں کے بارے میں سوچیں جو ان پڑھ عوام ہیں، جو سڑک کے کنارے پڑے ہوئے ہیں، جھگیوں میں رہتے ہیں، مینیل لیبر کر رہے ہیں، اور ہم یہ سوچیں کہ کیا ان کی سوچ بھی ریلیونٹ ہے. یقیناً ہے. ان کی سوچ کو کس طرح سے ہم معاشرے کے سامنے لائیں. اگر ہماری سوچ کم سے کم 1000 لوگوں تک پہنچ رہی ہے، 200 لوگوں تک پہنچ رہی ہے، 100 لوگوں تک پہنچ رہی ہے، تو ان کی سوچ بھی اتنے لوگوں تک پہنچانے کی ہم رسپانسبلٹی لے لیں. اس کے بعد پھر ہم کہیں کہ کیا ہم دونوں کی سوچ ریلیونٹ ہے. بات یہ ہے کہ سب کی سوچ ریلیونٹ ہے. آپ کی سوچ بھی ریلیونٹ ہے اور اس شخص کی سوچ بھی ریلیونٹ ہے جو سڑک سے کچرا صاف کر رہا ہے. اور آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کتنا بڑا فرق ہے کہ آپ کی بات سننے کے لیے ہر وقت آپ کے پاس کم سے کم اتنے لوگ ضرور موجود ہوں گے جتنا آپ کا دل چاہ رہا ہو. اس شخص بیچارے کے پاس پوری زندگی میں کبھی کسی نے اس سے نہیں پوچھا ہے کہ تم کیا سوچتے ہو پاکستان کے بارے میں. تو یہ ان ایکویلٹی ہم اس لیول پر دور کریں. اکنامک ان ایکویلٹی بیفور لا، وہ سب آہستہ آہستہ خود ہی دور ہوتی چلی جائے. کہ مسلم لیگ جو ہے وہ ایک مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت تھی اور اس قدر کنسنسس ڈیولپ ہوا تھا، یہ محو رہا ہے آج تک. یہ جو ایک ایمفسس اس بات پہ ہوا ہے یہ بڑا ہی اٹریکٹیو ہے اور یہ اٹریکٹ کرتا ہے. واقعی کسی بڑے مقصد کا حصول آپ بغیر کسی کنسنسس کے کیسے کر سکتے ہیں؟ چونکہ میں قرآن کا طالب علم بھی ہوں تو جب بھی آپ کی یہ بات سنتا ہوں، جو لیکچر وغیرہ سنتا ہوں، تو مجھے قرآن کی کچھ چیزیں جو ہے نا وہ سامنے آتی. ابھی بھی آج جب میں یہ لیکچر پڑھا اور آپ کا یہ لیکچر سنا تو اس میں جو ہے نا وہ یہ میوچل کنسلٹیشن، جیسے بھی بات ہو رہی تھی کہ یہ وہ کنسنسس کیسے ہو سکتا ہے، تو میوچل کنسلٹیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ جو سورہ شورا میں بھی بیان ہوا ہے کہ ان کے جو آپس کے معاملات ہوتے ہیں وہ مشورے سے طے ہوتے ہیں اور مشورے سے وہ کرتے ہیں. خود جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے تو ظاہری بات ہے اس وقت تو آسمان سے وحی اتر رہی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے خود موجود تھے. اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم تھا کہ آپ اپنے ساتھیوں سے مشورہ کریں. لیکن اس ماڈرن دور میں وہ مشورہ کس طرح سے ہوگا اور اس میں کس کی رائے حتمی ہوگی اور وہ کون فیصلہ کرے گا کہ ان سب رائے میں سے کس کی رائے کو لیا جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بھی اور آپ نے جو 2-3 اسکالرز کا ذکر کیا ہے کہ جنہوں نے یہ آئیڈیا ڈیولپ کیا تھا اور بعد میں پھر آج مسلم لیگ نے اس کو امپلیمنٹ کیا میوچل کنسلٹیشن کا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک ایسا پیراڈائم ہو سکتا ہے یا ایک ایسا فیوچر پرسپیکٹو ہو سکتا ہے جس کے ذریعے سے ہم کنسنسس ڈیولپ کر سکتے ہیں.